अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदेद कहते हैं। सोमवार का दिन और इस हफ्ते का हमारा पहला प्रोग्राम। लेकिन नाज़रीन, मौजूद वही है जो पिछले हफ्ते भी हम जिसके ऊपर बहस करते रहे। 25 मार्च को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 ऑनरेबल जजेस साहिबान की तरफ से एक ख़त लिखा गया। ख़त जो था वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के नाम लिखा गया और तमाम जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के मेंबरान हैं उनको भी उसके अंदर मुखातब किया गया। हद के अंदर जो गुजारिशात थी वो एक से ज़्यादा दफ़ा हम इसके ऊपर बात कर चुके हुए हैं। कुछ इल्ज़ामात का हवाला दिया गया, कुछ वाक़यात का हवाला दिया गया कि उनके साथ दोस्त धांधली हो रही है, उनको धमकाया जा रहा है और उस हवाले से उन्होंने कोई गाइडेंस सीख की कि हमें कुछ इस पर रहनुमाई की जाए। अगर हमारे साथ साथ कोई जुल्म और ज़्यादती हो तो उसका अजाला कैसे किया जा सके, क्योंकि मौजूदा जो कोड ऑफ कंडक्ट है उसके अंदर हमारे सामने कोई लीगल फोरम मौजूद नहीं है, कोई ऐसा रास्ता मौजूद नहीं है। उस खत को लेके नाज़रीन आपको याद होगा फिर एक फुल कोर्ट कमेटी मीटिंग हुई, इजलास हुआ। उसके बाद फिर फैसला हुआ। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब की मुलाकात हमने देखा हुई मोहतरम जो है प्राइम मिनिस्टर जो है शहबाज शरीफ साहब के साथ। उसके बाद दोबारा जो फुल कोर्ट बैठा और इस बात के ऊपर इत्तेफाक हुआ कि एक जो है कमीशन बनाया जाए अंडर द इंक्वायरी कमीशन एक्ट 2017 के तहत। जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी साहब का नाम सामने आया और हुकूमत ने यह फैसला किया कि हमने उनके तहत उनकी सरबराही में एक कमीशन बनाया है जो कि ये इस सारे मामले को देखेगा। वो जो बज़ाहिर है उसके ऊपर एक फिर वफाकी काबीना का इजलास हुआ, टीओर्स भी बन गए, उसके ऊपर तफसील से रहेंगे। लेकिन जो ही ये खबर हमारे सामने आई कि एक कमीशन बन गया है और उस कमीशन की सरबराही साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी साहब को सुपुर्द की गई है, उसके ऊपर पाकिस्तान के तमाम जो मीडिया जो हाउसेज हैं, अखबारात हों, टीवी चैनल्स हों, सोशल मीडिया हो, उसके ऊपर एक बहस का सिलसिला शुरू हो गया। बहस ये शुरू हुई, हमने भी अपने प्रोग्राम के अंदर इस हवाले से बात की कि जो जजेस साहिबान हैं, हाजिर सर्वस जजेस साहिबान, उन्होंने ख़त लिखा है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जो मेंबरान हैं उनके नाम। उनसे उन्होंने रहनुमाई जो है वो मांगी है कुछ मामलात के ऊपर जिनका उनको सामना है, कुछ मुश्किलात हैं जिनका उनको सामना है। वो उन्होंने अपने ख़त के अंदर ये मुबैना तौर पर लिखा कि हमारे साथ इंतज़ामिया की तरफ से हमारे जो रोज़ाना के मामलात हैं, हमारे जो केसेस हैं, मुख्तलिफ केसेस का हवाला भी उन्होंने दिया, उसके अंदर इंतज़ामिया की तरफ से इंटरफेरेंस की जा रही है और ख़ास तौर पर जो है इंटेलिजेंस एजेंसीज़ का भी हवाला दिया गया। लिहाजा बहस का जो नुक्ता ये था कि ख़त लिखा गया है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जो चेयरमैन हैं जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को। तो ये क्यों कर ये फैसला हो गया कि हुकूमत वक्त को इसके अंदर इन्वॉल्व किया गया, क्योंकि जो चार्जशीट है वो हुकूमत वक्त के खिलाफ है, इंतज़ामिया के खिलाफ है, एग्जीक्यूटिव के खिलाफ है। लिहाजा ये बज़ाते खुद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ही इस मामले को देखना चाहिए था या फिर एक अज़हुद नोटिस ले लिया जाता जो है चीफ जस्टिस साहब की तरफ से। ये इसका सारा मामला आपने देखा, ओवर द वीकेंड भी इसके ऊपर बहस होती रही। आज नाजरीन, आज वैसे तो 1 अप्रैल है, कुछ लोगों के नज़दीक जब ये खबर आई तो उन्होंने कहा हो सकता है कहीं अप्रैल फूल ही ना हो, लेकिन ये एक बहुत बड़ी हकीकत, एक और बहुत बड़ा बुंचाल हमारे सामने हमें देखने को मिला, महसूस करने को मिला 25 मार्च के जो 6 जजेस साहिबान की तरफ से खत के बाद। और ये जो नई डेवलपमेंट आज की जो अर्थ शेकिंग क्या थी वो ये थी कि जो जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी साहब हैं उन्होंने एक ख़त लिखा और ख़त के अंदर उन्होंने हुकूमत वक्त का शुक्रिया अदा किया और शुक्रिया अदा करने के साथ उन्होंने ये कहा कि जनाब आला, ये जो आप काम मुझे सौंप रहे हैं, मैं नहीं समझता ये कानूनी और आईनी तौर पर मेरा काम बनता है, ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का ही काम बनता है और उन्हीं को ही ये काम देखना चाहिए और करना चाहिए। ये ख़त के अंदरजात आपके सामने नाज़रीन रख देते हैं। ये जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी साहब ये कह रहे हैं कि मैंने 6 फाज़िल जजेस का ख़त काबीना के मंजूर करदा टीओआर्स और मुतलका आईनी शेक आर्टिकल 209 का बगौर मुतालिया किया है। चूंकि ख़त सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और इसके चेयरमैन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नाम तहरीर किया गया है, लिहाजा एक ऐसे मामले की इंक्वायरी करना जो एक आईनी बॉडी यानी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और ख़ुद सुप्रीम कोर्ट के दायरा इख्तियार में आता है, मेरे लिए मरवजा अदालती असूलों की खिलाफ वर्जी के मुतरादिफ होगा। मेरे नुक्ता नज़र से
तो इंक्वायरी के TORs भी 25 मार्च को लिखे गए इस खत के मुंदरजात से मुताबिकत नहीं रखते, जिसमें 6 फाजिल जजेस का कहना है कि हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से रहनुमाई लेने के लिए लिख रहे हैं कि एक जज की क्या जिम्मेदारी होनी चाहिए रिपोर्ट करने और रद्द अमल देने के हवाले से जब हुकूमती अरकान और इंटेलिजेंस एहलकार इसके सरकारी अमूर अंजाम दही में मुदाखलत करें। दोबारा से आपको ये पढ़ के बता देते हैं, हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से रहनुमाई लेने के लिए लिख रहे हैं कि एक जज की क्या जिम्मेदारी होनी चाहिए रिपोर्ट करने और रद्द अमल देने के हवाले से जब हुकूमती अरकान और इंटेलिजेंस एहलकार इसके सरकारी अमूर की अंजाम दही में मुदाखलत करें। उसके बाद जनाब आला तसद्दुक़ जिलानी साहब ये फरमाते हैं, या हरासा करें या वो कैसे रिपोर्ट करे जब इसके मुशाहिदा में आए कि इसके किसी साथी जज या इन अदालतों के अरकान के साथ ऐसा वाकया पेश आ रहा हो जिन्हें हाई कोर्ट सुपरवाइज करती है। उसके बाद नाज़रीन, जबकि खत के आखिर में अदालती मशावरत के जरिए एक मैकेनिज्म तजवीज़ करने की दरख्वास्त भी की गई है। अगरचे ये खत मुकम्मल तौर पर आइन के आर्टिकल 209 के ज़मन में नहीं आता, लेकिन चीफ जस्टिस पाकिस्तान खत में उठाए गए मामलात को बतौर सरबराह अपने अदारे की सतह पर हल कर सकते हैं। ये जनाब ये उन्होंने खत के अंदर एक्सप्लेन किया। दर्ज वाला वजूहात की बिना पर मैं कमीशन की सरबराही करने और इंक्वायरी चलाने से माजरत करता हूँ। जो है जुबैरी साहब को हमने अपने प्रोग्राम में एक बार फिर दावत दी है। जिस दिन ये खत लिखा गया उस दिन भी आबिद जुबैरी साहब हमारे प्रोग्राम में आए थे और उनका यही ख्याल था कि चूंकि बड़ा वाज़े तौर पर खत के अंदर ये एक्सप्लेन किया गया है 6 जज साहबान ने कि हम आपसे गाइडेंस चाहते हैं, रहनुमाई चाहते हैं, और आर्टिकल 209 का हवाला भी दिया गया, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का भी हवाला दिया गया और उसके बाद ये सारी की सारी डेवलपमेंट होगी। जुबैरी साहब बहुत शुक्रिया। जुबैरी साहब, सवाल बुनियादी तौर पर यह है कि ये एक इनिशियल तौर पर एक राय जो है अक्सरियती राय हमारे सामने यही आई वकला की तरफ से, आईनी माहिरीन की तरफ से, कि ये जो हुकूमत के पास जाना और हुकूमत की तरफ से इस तरह का इंक्वायरी कमीशन एक्ट बनवाना, ये समझ नहीं आ रहा इस खत के तनाजुर में। ये जो खत 6 जज साहिबान ने लिखा, तो फिर क्या वजह बनी? आपको लग क्या रहा है कि ये खत क्यों लिखा, ये फिर इंक्वायरी कमीशन क्यों बनाया गया, जो कि बड़ा वाजे इस खत के अंदर एक जो गुजारिश थी उसको सामने रखते हुए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, आपके पिछले प्रोग्राम में और प्रोग्राम्स में यही बात हुई थी कि मैंने हमेशा ये कहा है कि जी ये जो ख़त जो लिखा है इसके इतने दूर रस नताइज होंगे कि आप इसको जुडिशल साइड पे इस ख़त का इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, तहकीकात होनी चाहिए, ना कि इंतज़ामी तौर पे एग्जेक्टिव की तरफ, क्योंकि एग्जेक्टिव पे ही इल्ज़ाम है इंटेलिजेंस एजेंसीज पे। तो मैं समझता बड़ी खुश आइंद बात हुई है जो आज सुओ मोटो चीफ जस्टिस साहब ने ये एक्शन ले लिया। लेकिन देखिए, हम लोग हैरानगी इस बात पे हुई थी पहले कि ये जो कमीशन बना उसमें तो मुशावरत शामिल थी। आपको याद होगा कि 2 सेशंस हुए फुल कोर्ट के एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे, और उसमें एक प्रेस रिलीज आई, अगर आपको याद हो। हमें इंप्रेशन तो यही मिला था कि ये जो जजेस जो शामिल, अक्सरी जज कौन थे ये नाम तो नहीं थे उस प्रेस रिलीज में, लेकिन उनका अक्सरियत का ये मतलब मौक़िफ़ था कि जी इसकी कमीशन इंक्वायरी एक्ट के तहत इसकी इंक्वायरी हो जाए। जो गवर्नमेंट ने उस बात को माना और उन्होंने उसके बाद प्रोसीडिंग्स की कैबिनेट में ले गए और फिर एक इंक्वायरी कमीशन के और जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी को अपॉइंट किया। लेकिन फिर सडनली आज खबर आई कि जी सुओ मोटो ले लिया। जी हमारी डिमांड तो डे 1 से थी, आपको याद होगा कि हम तो यही कह रहे थे और वकला कह रहे थे, बार काउंसिल, बार एसोसिएशंस कह रही थी कि जी इसकी इतनी बड़ी बात है, आप उन्हीं जिनके खिलाफ इल्ज़ाम है उन्हीं के पास आप भेज रहे हैं। उसकी अपनी होता है रिपोर्ट जो तैयार होगी, एक स्टेट जज साहब उसकी रिपोर्ट बनाएंगे और वो सरकार को ही दे दी जाएगी। सरकार की मर्जी अंडर दैट उसको दिखाए, उस पर इम्प्लीमेंट करे ना करे। तो इस पे लेकिन अगर इसका जुडिशल साइड पे अगर इसकी इन्वेस्टिगेशन कराई जाए या सुओ मोटो लिया जाए, 184(3) की प्रोसीडिंग्स की जाए, तो वो अगर कोई ऑर्डर आएगा वो बाइंडिंग होगा, वो एग्जेक्टिव भी बाइंडिंग होगा, सारे मुल्क पे हम सब पे बाइंडिंग होगा। तो इसलिए इसकी वहां से कराई जाए। मैं समझता हूँ ये सही हुआ। लेकिन एक हमारी और भी बड़ी दरख्वास्त थी मुद्दमाना चीफ जस्टिस साहब से कि जी इसमें फुल कोर्ट बैठे। बेशक
چاہیے, لیکن یہ ایسا معاملہ ہے کہ اس میں فل کورٹ بیٹھ کے اپنی اوپینین دے تاکہ ہر جج جو اس وقت سپریم کورٹ کا ہے ان کا اس میں انپٹ ہو کہ جو ہو رہا ہے, کیونکہ یہ دیکھیے سپریم کورٹ ہائیسٹ کورٹ ہے. آپ یہ ججز نے جو بات نشاندہی کی یہ بڑے ہمت کی, میرا ان کو سلوٹ ہے. تو یہ دیکھیے وہ تو ایک رہنمائی سیکھ کر رہے تھے کہ جی آپ رہنمائی کر دیں اور انسٹیٹیوشنل اس کا کوئی سولوشن ہونا چاہیے. اور یہی بات جسٹس تصدق جیلانی نے کہی کہ بالکل صحیح 209 میں نہ آئے, اس کا چیف جسٹس صاحب کیونکہ ہیڈ آف دا جوڈیشری ہوتے ہیں ان کو اس کو انسٹیٹیوشنل لیول پہ اس کو سالو کرنا چاہیے. اور یہ وہیں سالو ہوگا کہ ایک پلر آف دا اسٹیٹ پہ حملہ ہے یہ کہ انڈیپینڈنس آزادی, اگر ہمارے یہ حملہ کامیاب ہو گیا ایگزیکٹو کا اور یہ اور باقی انٹیلیجنس ایجنسیز کا, تو ہماری آزاد عدلیہ ختم ہو جائے گی. گڈ بائی انڈیپینڈنس. اچھا زبیری صاحب, تصدق گیلانی صاحب نے اپنے جو آج خط لکھا اس کے اندر جو پیراگراف ریپروڈیوس کیا ہے, وہ 6 ججز صاحبان نے جو خط لکھا تھا وہ ناظرین آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ وی آر ویٹنگ ٹو سیک گائیڈنس فرام دا سپریم جوڈیشل کونسل with regard to the duty of a judge to report and respond to actions on part of the members of the executive, including operatives of intelligence agencies that seek to interference with the discharge of his or her official functions and qualify as intimidation, as well as the duty to report any such actions that come to his or his attention in relation to the colleagues or members of the courts that High Court supervises. بڑا مطلب واضح طور پر تھا فضل ایوب. اب زبیری صاحب میں اپنے پینلسٹ کو بھی شامل کرتا ہوں اس بحث کے اندر, بڑا واضح تھا اور زیادہ تر لوگوں کی رائے یہی تھی اور کہ جناب اعلیٰ یہ سپریم جوڈیشل کونسل کو خود ہی دیکھنا چاہیے یا کورٹ اپنا ایک لارجر بینچ بنا دے یا فل کورٹ بینچ بنا دے. سپریم جوڈیشل کونسل میں تو ریلیونٹ نہیں بنتا نا جی, یہ تو آج جیلانی صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ 209 کے اندر نہیں آ رہا جو انہوں نے خط لکھا ہے. میں سوال اپنا پورا کروں. جی اچھا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک اچھا انہوں نے اس میں ایکسپلین, اچھا وہ کہہ رہے ہیں کہ ایونچولی جو انہوں نے کہا کہ جی یہ جو میں آپ کو جو انہوں نے ایکسپلین کیا جو جج صاحب نے, میں سوال آپ کو بتا رہا ہوں کہ انہوں نے جو آپ نے کہا نا کہ وہ جو انہوں نے کہا کہ جوڈیشل امپراپریٹی کے اندر آئے گا اگر میں اس کو دیکھوں, یہ میرا کام بنتا نہیں ہے. تو بنیادی طور پر یہ جو ہے جوڈیشل کو ہی ایک جوڈیشل رسپانس آنا چاہیے. مجھے کچھ کہنے دیں. جی میں آ رہا ہوں جی جو صاحب. نہیں وہ عابد زبیری صاحب نے بھی مس کر دیا, آپ نے بھی کہا دیا. حکومت نے جو لیٹر لکھا ہے وہ یعنی کمیشن جو بنایا جو اب اپنی موت مر گیا میرا خیال کہ جی وہ ہے تو یہ کچھ نہیں ہے, یہ غلط ہے الزامات, لیکن انکوائری کرا لو. بھائی آپ تو پہلے ہی پارٹی بن کے پریجوڈس کر رہے ہو اور آپ نے اپنا فیصلہ دے دیا, اس پر انکوائری کیا ہوگی؟ اس کے اوپر آتے ہیں, بعد میں بات کریں گے. یہ اپنا جو ایک کل جو سیشن والے دن جو فیڈرل کیبنٹ کی میٹنگ ہوئی تھی, جی حسن آپ بات کر رہے تھے. دیکھیں بات یہ ہے کہ پہلی بات جیلانی صاحب سے رابطہ کیا گیا تھا. تصدق جیلانی صاحب نے خود جو ہے اپنی رضامندی کا اظہار کیا تھا. اس کے بعد فیڈرل کیبنٹ نے جب ان کے نام کی منظوری دی, اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ٹی او آرز شیئر کریں. اعظم نذیر تارڑ صاحب نے اس کے ساتھ ٹی او آرز شیئر کیے, انہوں نے آگے سے فائن کہا, اس کے بعد ٹولز آئے, اس کے بعد وکلا کے چند ایک مخصوص حصہ آیا جو اپنی طرف سے جو ایک سائیڈ پارٹی کی لائن دیتا ہے. پھر اس نے اپنا شور ڈالا, اس شور کی وجہ سے ایک شریف آدمی اپنی عزت بچا کر سائیڈ پر ہو گیا. اس کو جناب بات کو ظاہری بات ہے جب انہوں نے خط لکھ دیا, میں نے پوچھا بھی, میں نے کہا جی آپ لوگوں نے کیا دوبارہ ان سے رابطہ کیا جب انہوں نے خط لکھا؟ تو انہوں نے کہا جی جب انہوں نے خط لکھ دیا نہ صرف انہوں نے گورنمنٹ کو بھیجا بلکہ انہوں نے یہ خط جو ہے چیف جسٹس پاکستان کو بھی بھیج دیا اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو بھیج دیا. تو اس کے بعد پھر کوئی منطق نہیں تھی کہ ہم ان سے رابطہ کرتے. تو بہرحال یہاں پر ایک شریف آدمی جو کہ عزت دار ہے تو وہ اپنی عزت بچائے گا, وہ ٹولز کے ساتھ جا کر جو ہے وہ اپنے جو ہے وہ اس عمر میں آ کر تماشا نہیں لگوائے گا. دوسری بات جو میں اہم بات کرنا چاہ رہا ہوں, یہ آپ کی ذرائع کی بنیاد پہ سٹوری ہے, آپ کا دعویٰ ہے؟ جی ذرائع کی بنیاد پر میری بات ہوئی ہے, میں ایٹریبیوٹ کر دیتا ہوں جی. میری اعظم نذیر تارڑ صاحب سے بات ہوئی ہے جی, منسٹر فار لا اینڈ جسٹس سے بات ہوئی ہے جی, ٹھیک ہے جی, میں اپنے پاس سے بات نہیں کر رہا. ایک بات تو یہ ہوگی. اچھا دوسری بات جو اہم بات ہے وہ بات یہ ہے جی کہ جو اب 184(3) میں سو موٹو لے لیا سپریم کورٹ آف پاکستان نے, تو میرے خیال کے مطابق بننا پھر بھی کمیشن ہے یا جے آئی ٹی بننی ہے یا کچھ اس طرح کا کام ہوگا. انکوائری کرنا سپریم کورٹ کا کام ہے نہیں, تو چاہے ایڈمنسٹریٹو سائڈ پر ہو چاہے جوڈیشل سائڈ کے اوپر ہو, انکوائری تو کسی نہ کسی سے سپریم کورٹ کو کرانی پڑے گی. تو ابھی بھی جو لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ بھئی ایڈمنسٹریٹو سائڈ کے اوپر یہ میٹر دیکھا جانا چاہیے تھا, اس کی منطق مجھے کو سمجھا دے, میں مان جاؤں کہ یار واقعی میں غلط ہوں, میں بہت بیوقوف ہوں, کیونکہ کام سپریم کورٹ کا انکوائری کرنا نہیں ہے, اداروں کا کام ہے, چاہے انڈر سپریم کورٹ
जुडिशियल साइड पर हो या एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पर। हसन अयूब साहब ने बड़ा अहम नुक्ता उठाया है कि ये जो इन्वेस्टिगेशन है ये काम नहीं है उनका। नाज़रीन आपके सामने ये आर्टिकल 210 है, पावर्स ऑफ काउंसिल टू इन्फोर्स अटेंडेंस ऑफ पर्सन एटसेट्रा। ये सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ये आर्टिकल है पाकिस्तान के आइन का, जिसके अंदर बहुत वाज़ेह है फॉर द पर्पज ऑफ इंक्वायरिंग इनटू एनी मैटर द काउंसिल का मतलब सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल shall have the same powers as the Supreme Court has to issue directions or orders for securing the attendance of any person or the discovery of production of any document। अच्छा आबिद वारी साहब, एक बात मैं कंप्लीट करूंगा इसके जवाब में ना, 184(3) के अंदर पनामा का लिया था ना केस, तो जेआईटी बनाई थी ना, फिर इसके अलावा दीगर वो जो चर्च वाला पर हमला हो गया था, या इवन वो कमीशन जो कोयटा में वुकला बड़े शहीद हो गए थे, जिस पर हुकूमत उस वक्त कमीशन में आया था, जिस काजी पाली से साहब ने उसको किया था, तो बनाना तो कमीशन ही पड़ेगा सर। एक हमारे पास इंक्वायरी करनी पड़ेगी मेरे ख्याल में, आपके पास भी मेरे ख्याल में कोई आपने वकालतनामा सुप्रीम कोर्ट ने नहीं लिया, मैंने भी नहीं लिया, तो हमारे पास एक सीनियर वकील मौजूद है, उनसे जरा जानते हैं, उनकी राय जान लेते हैं। पार्टी के है ना, पार्टी की नुमाइंदगी आप तो नहीं किसी पार्टी के, क्या है आपकी पार्टी का, आप मेरी पार्टी के ना, चलो उनसे राय, उनकी राय ले। देखिए आबिद वारी साहब ये तो बड़ा देखें, आशिक महबूब है, 210 भी बड़ा वाज़ेह है और सुप्रीम कोर्ट के पास तमाम तार इख्तियारात हैं, और जब जो है मफाद आमा का इशू है, पूरे पाकिस्तान का इशू है, तो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट किसी से कुछ भी मांग सकता है। ये जो सवाल उठाया गया जी, इस पे कुछ नहीं किया जा सकता। हसन अयूब साहब की मैंने कहा है कि कमीशन बनाना पड़ेगा या किसी से इंक्वायरी करानी पड़ेगी, सुप्रीम कोर्ट इंक्वायरी नहीं कर सकती। आप जुबैरी साहब, मेरा ये जाहिर है सुप्रीम कोर्ट करवा लेगा ना फिर। जी आप जुबैरी साहब, देखिए मैं किसी पे कोई इल्जाम नहीं लगाता। अब ये इनको मैं नहीं कहता कि ये नून लीग के नहीं बिल्कुल कोई नहीं है, ये कहना कि मैं किसी पार्टी का हूँ, ये बात सही नहीं है। हम एक कानूनी और आईनी नुक्ते की बात करें तो कानूनी पर्सनल ना हो। देखिए मैंने इनसे बात मैं बिल्कुल सही बात है, जो हमें इनके बारे में मालूम है ना, इस तरह बात ना कर, इज्जत से बात बैठे होते हैं, इसका मतलब नहीं पार्टी के, तो आप उससे सवाल करें ये कर रहे हैं, तो देखिए इस तरह ना करें। आप बुलाते हैं तो इज्जत के साथ। नहीं आप सही कह रहे हैं। चले आप जुबैरी साहब, मैं खाली ये कह रहा हूं कि आप हसन अयूब साहब प्लीज यार, मैं सवाल कर रहा हूं, दिस इज नॉट फेयर ना यार, मदद कर रहा हूं यार, लेट्स मूव ऑन। आपने क्या मूव ऑन किया यार, मूव ऑन, मैं उनको कह रहा हूं कि चले, अगर मुझसे किसी वजह से आप हर्ट हुए हैं, अपनी बात करने दें, अगर आप किसी वजह से हर्ट हुए तो मैं आपसे माजरत चाहता हूं, वाकई आप हमारे जिस रोल में आप बैठे हैं आप प्लीज उस पे कंफर्म आप जुबैरी साहब, मैंने जो पूछा उसका जवाब दें। जी बिल्कुल, मैं आपसे एग्री करता हूं। कहां ममानियत है 184(3) में कि वो इंक्वायरी खुद नहीं करा सकते या किसी की तरह, वो जो प्रोसीजर अडॉप्ट करना चाहें वो कानून के तहत वो कर सकते हैं। वो जीआईटी बनाना चाहें, वो कमीशन, जुडिशियल कमीशन बनाना चाहें, अपने माते करके उसको दिया जैसे मेमो गेट में बना था, तो ये उनका इख्तियार है। अब वहां बात जब चलेगी उस पर देखना पड़ेगा कि किस तरह से वो किया जाएगा। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अब वो क्या उस दिन प्रोसीडिंग्स होती हैं, कुछ और एप्लीकेशंस भी आ रही हैं, लोग पार्टी बनेंगे इसके अंदर और वो भी अपनी राय देंगे आके कि किस तरह से ये होना चाहिए। कोई मखसूस तबका नहीं है वकीलों का कि जो कह रहा है ये चीजें होनी चाहिए। पूरे मुल्क की डिमांड थी कि एग्जीक्यूटिव के ऊपर एक इल्जाम है, चाहे वो सही है गलत है, वो भी साबित होना है। 6 जजों हाई कोर्ट के लोगों ने एक इल्जाम लगाया कि हमारे साथ ये हुआ है, डिस्ट्रिक्ट जुडिशियल हुआ है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को, उस वक्त के चीफ जस्टिस साहब, उस वक्त के दोनों सीनियर जजेस जिसमें जस्टिस फायजीशा भी शामिल, जस्टिस एजाजुल हैसन, उनके सामने उन्होंने ये मुद्दा बयान रखा अपना, लेकिन कुछ नहीं हुआ। लेकिन इशू ये है कि अब बात वहां से हम इन चीजों में रह गए कि उन्होंने ये कर दिया, उस मिनिस्टर ने ये कह दिया कर दिया। बात ये है कि अगर ये सच है तो हमारी आजाद अदलिया पर यह हमला है, और जिससे मैं और आप अफेक्ट होंगे कि हम इंसाफ के लिए कहां जाएंगे अगर हमारे झगड़ा। और अगर ये सच नहीं है आप जुबैरी साहब, फिर जुडियल इल्जाम आता है, सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल इन्वेस्टिगेट करेगा। सुप्रीम कोर्ट में मैटर है जी, सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में नहीं है। 184(3) का सो मोटो ले लेंगे, बात समझ जाइए, 184(3) है। दिस इज नॉट 209 नाउ। कोई पाबंदी नहीं है कि वो इंक्विजिटोरियल पावर होती है, एडवर्सोरियल नहीं होती। इस पे जजमेंट से अब सुप्रीम कोर्ट की अपनी वो सवाबदीद है कि वो खुद करें, एविडेंस वहीं अपने कोर्ट में रिकॉर्ड करें। सुप्रीम कोर्ट की लेवल पे होती है 184(3) में भी एविडेंस रिकॉर्ड। अगर वो नहीं करना चाहे वो किसी को मातहत इदारे को दे सकते हैं या उसकी लेकिन वो सुप्रीम करा के कर सकते हैं। जाहिर है जब सुप्रीम कोर्ट इसको सुपरवाइज करेगा तो उन्हीं के जेर असर ये सारे का सारा काम होगा। हैदर नकवी साहब कमीशन बना सकता है। बिल्कुल जी हैदर नकवी साहब, आपने सारी बहस सुन ली। मैं एक छोटी सी लाइन आपको ये पढ़ के बता देता हूं। आज जस्टिस तसद्दुक जिलानी साहब ने लिखा जो है वो ये कह रहे हैं कि it would be violative of judicial propriety for me to inquire into a matter which may fall within the jurisdiction of a constitutional body which is the Supreme Judicial Council or Supreme Court of Pakistan itself. ये कह रहे हैं कि ये सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल कर ले या सुप्रीम कोर्ट कर ले। और आपको याद होगा पहले दिन से एक यही इसके ऊपर राय बन रही थी
کہ ایونچولی یہ فرض کریں یہ انکوائری کمیشن بھی کرتا تو ادھر ہی معاملہ جانا تھا. تو میرے خیال میں آج ایک بہت اچھی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ سپریم کورٹ نے اس کے اوپر سو موٹو لے لیا اور یہ معاملہ آگے بڑھے گا. جی حیدر نقوی صاحب. دیکھیں خاور بھائی، آپ مجھے شوز میں دیکھتے رہیں، میں اس ٹرک کی بتی کے پیچھے لگتا ہی نہیں جس کے پیچھے پوری قوم لگی ہوتی ہے. میں تو حکومت وقت کو بڑی داد دیتا ہوں کہ وہ سارے معاملے کو اس جگہ تک لے آئی جہاں تک لانا چاہتی تھی. میں شہباز شریف صاحب کی حکومت کو داد دیتا ہوں کہ اب انہوں نے کام کرنے کا طریقہ سیکھ لیا ہے. یہ طریقہ تھا عمران خان صاحب کا کہ وہ جو فیصلہ کرانا یا کرنا چاہتے تھے پہلے اس کی مخالفت میں بات کر کے اس کے بارے میں بیانیاں بناتے تھے. جیسے عمران خان صاحب امریکہ سے مدد چاہتے ہیں لیکن پاکستان میں وہ امریکہ کے مخالف بیانیاں بنا رہے ہیں. عمران خان صاحب فوج کی مدد چاہتے ہیں لیکن پاکستان میں وہ فوج کے خلاف مخالف بیانیاں بنا رہے ہیں. یہاں تو حکومت وقت نے بہت اچھا کام کیا کہ پہلے کمیشن بنانے کا اعلان کر کے اس کے بارے میں پورے پاکستان کی ایک رائے لے لی اور ان سب کی بھی رائے لے لی جو چاہتے تھے کہ اس کے اوپر عدالت فیصلہ کرے، چیف جسٹس فیصلہ کریں. اب وہ سارے لوگ جو مسلسل پچھلے 3 دن میں کہتے رہے ہیں بہت بڑھ چڑھ کر کہ جی فیصلہ تو صرف چیف جسٹس کا منظور ہوگا، تو اب تو فیصلہ کریں گے نا چیف جسٹس. اب یہ 7 رکنی بینچ کرے گی فیصلہ، اور جو فیصلہ آئے گا ان سب لوگوں کو ماننا ہوگا. جنہوں نے اس کمیشن کو رد کیا ان کو بھی ماننا ہوگا، جو اس کمیشن کے مخالف وی لاگس کر رہے تھے یا بیانات دے رہے تھے ان کو بھی ماننا ہوگا، ان سب کو ماننا ہوگا. اور چیف جسٹس کا جب فیصلہ آ جائے گا وہ اگر کوئی نہیں مانے گا تو اس کا مطلب ہے وہ سارے لوگ جو کمیشن کے مخالف تھے وہ صرف مخالفت برائے مخالفت کرتے ہیں. ان کا مقصد تنقید کرنے کا صرف تنقید ہوتی ہے، تعمیر نہیں ہوتی. اور یہ اگلے چند دن میں یہ 7 رکنی بینچ ثابت کر دے گا. جی اچھا عابد زبیری صاحب، اگلا سوال اس پہ یہ آ رہا ہے کہ جو حکومت کی طرف سے آپ نے دیکھا ہوگا جو بنیادی طور پر بات کر رہے ہیں اپنے ہمارے جو ہیں محترم چودھری غلام حسین صاحب، یہ جو پریس ریلیز آئی آپ نے دیکھا کہ یہ جو ہفتے والے دن ہوا اجلاس بیٹھا، اس اجلاس کے بعد ایک پریس ریلیز آتی ہے اور اس پریس ریلیز کے اندر یہ واضح طور پر یہ لکھا گیا ہے کہ وفاقی کابینہ نے انکوائری کمیشن کی شرائط کا ٹی او آرز کی منظوری بھی دی. ٹی او آرز کے مطابق انکوائری کمیشن جو ہے معزز ججز صاحبان کے خاتمے عائد کردہ الزامات کی مکمل چھان بین کرے گا. اس ٹی او آرز کے مطابق تعین کرے گا یہ الزامات درست ہیں یا نہیں. انکوائری کمیشن تعین کرے گا کہ کوئی اہلکار براہ راست مداخلت میں ملوث تھا. کمیشن اپنی تحقیق میں سامنے آنے والے حقائق کی بنیاد پر کسی ایجنسی، محکمے یا حکومتی ادارے کے خلاف کارروائی تجویز کرے گا. کمیشن کو یہ اختیار بھی ہوگا کہ انکوائری کے دوران ضروری سمجھے تو کسی اور معاملے کی جانچ بھی کر سکے. اچھا، اس کے بعد سب سے اہم نقطہ اگلا ہے، کابینہ کے اجلاس میں معزز 6 صاحبان کے خط میں ایگزیکٹو کی مداخلت کے الزام کی نفی کرتے ہوئے اسے نامناسب قرار دے دیا. یہ ایک بڑا انتہائی اہم نقطہ ہے کہ ایک انہوں نے جو ہے اس کو سائڈ لائن کر دیا. انہوں نے کہا جی ٹوٹلی یہ جو 6 ججز صاحبان ہیں یہ غلط بات کر رہے ہیں، نفی کر دی اس کی کوئی اس کی وہ ایک ثابت کر دیا کہ ہم اس کے اندر ایک پارٹی کے طور پر موجود ہیں اور ہم ان الزامات کو نہیں مانتے. تو کیا ہی اچھا ہوتا ہے کہ نقوی صاحب تو پھر صحیح بات کر رہے ہیں کہ یہ سارے کا سارا معاملہ اس لیے اٹھایا گیا کہ ایونچولی پھر ادھر ہی جانا ہے تو پھر پہلے ہی ادھر چلا جاتا تو زیادہ مناسب نہیں تھا. مطلب ہم لوڈو تھوڑی بچے کھیل رہے ہیں کہ جناب اعلیٰ پہلے یہ کھیلنا ہے تو وہ کھیلنا ہے تو اس کے بعد چلیں جب رائے بن جائے گی تو پھر سپریم کورٹ کی طرف جانا ہے. خدا را 5واں بڑا ملک ہے ہم. جی آپ دیکھیے کیونکہ آپ پریس ریلیز پڑھیں، اس کے اوپر پریس ریلیز میں تو ان کی مشاورت سے ہوا تھا کیونکہ فل کورٹ کی میٹنگ ہوئی، اس میں میجورٹی نے فیصلہ کیا کہ وہ پرائم منسٹر سے ملے. پریس ریلیز آپ کے سامنے رکھی ہے، آپ نے ابھی پڑھی. اور پھر اس میں پرائم منسٹر سے ان کی میٹنگ ہوئی لا منسٹر صاحب کے ساتھ، اٹارنی جنرل صاحب کے ساتھ، اور وہاں پروپوزل آیا کہ جی اس میں کمیشن بن جائے جو کمیشن اس بات کی تحقیق کرے. تو یہ چیف جسٹس صاحب، سینئر پونی جج جسٹس مسعود علی شاہ اس میں شامل تھے اور ان کے اسے تو اب پھر چیف جسٹس کو کیوں چیف جسٹس نے پھر یہ سو موٹو کیوں لے لیا؟ یہ کیا حکومت نے کوئی اس طرح کا کھیل کھیلا کہ ایونچولی چیف جسٹس صاحب مجبور ہو گئے یہ لینے کے لیے؟ میں نہیں سمجھتا. میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس صاحب نے بڑا صحیح فیصلہ کیا کہ انہوں نے اس چیز کو اٹھایا اس لیول پہ کہ وہ فیصلہ کریں. اور جو یہ کہنا ہے کہ وہ ٹرولنگ کر رہے ہیں وہ بائنڈنگ ہوگا، ہم یہی چاہتے ہیں کہ جو فیصلہ آئے وہ سب پہ بائنڈنگ ہو، پورے ملک مجھ پہ آپ پہ سب پہ بائنڈنگ ہوگا. لیکن جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے، جوڈیشل تھی تاکہ وہ آرڈر بائنڈنگ. کیونکہ دیکھیے کمیشن آف انکوائری ایکٹ کے اندر
रिपोर्ट ओपिनियन दी जाती है, ओपिनियन फेडरल गवर्नमेंट को दी जाती है, उनकी सवाबदीद है, उस पर वो एक्शन लें नहीं लें, उसको डिस्क्लोज करें नहीं करें, सारा इख्तियार फेडरल गवर्नमेंट के पास चला जाता है। तो वो 6 जजेस का जो मामला था वो बेसिकली दब जाता, क्योंकि वो अपने आप के खिलाफ ही वो कर रहे होते हैं। वो कहते हैं कि जी ये इंटेलिजेंस ऑपरेटिव्स ने ये किया नहीं किया या क्या किया। तो ये सारी चीजें। अच्छा भाई साहब ये बताइएगा, अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कोई जेटी बनाती है, कोई कमीशन बनाती है, अभी जो कल सोमोटो केस की समाअत होती है, तो उसमें अगर वो और वो इख्तियार दे दे उस कमीशन को कि वो इन जजेस को तलब कर सके या जेटी तलब कर सके, तो फिर ये जजेस क्या पेश होंगे 6? देखिए मैं समझता हूं कि वो अब ये ऑल डिपेंड करता है, बड़ा अच्छा सवाल है आपका, ये ऑल डिपेंड करता है कि वो क्या करते हैं। लेकिन मैं समझता हूं क्योंकि ये सिटिंग जजेस हैं, हो सकता है अगर वो इस तरफ बात जाती है जैसे आप कह रहे हैं कमीशन बनाने पे या कोई इंक्वायरी कमीशन, तो हो सकता है जजेस की कमीशन कोई बना दें, तो उसमें सामने और कोई सीनियर जजेस की बना दें कमीशन, ताकि वो इसको इंक्वायरी कर लें। वो देखना होगा, सिटिंग जजेस की हो सकता है। जैसे आप देखिए आप क्योंकि सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल भी तो है ना, आखिर उसके अंदर भी एक सिटिंग जज ही होता है जो पेश होता है उन जजेस के सामने, उसकी इंक्वायरी होती है, उसकी एविडेंस होती है, जो आपने अभी 210 पढ़ा आर्टिकल, और उसके बाद उस पर ओपिनियन दी जाती है कि जज मिसकॉन्डक्ट के मुर्तकिब हुए या नहीं हुए। तो देखिए इस तरह से हो सकता है कि इस तरह की वो बात इट वुड बी डिफरेंट 184(3) में हमने देखा है जितने भी, तो उसमें तो थोड़ा मामला डिफरेंट होता है। लेकिन चले एक छोटी सी ब्रेक इधर जाना है। ब्रेक आप जुबैरी साहब, आपसे सवाल जो मेरा ये होगा कि आपको पता है कि ये एक 7 मेंबर बेंच बना दिया गया है और ऑलरेडी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये डिमांड आई है, क्योंकि ज़ाहिर है उनके केसेस का हवाला है, इनिशियल जो 6 जज साहबान का जो लेटर है वो कह रहे हैं कि फुल कोर्ट एक बेंच बनाया जाए ताकि जो है उसके अंदर सारे जजेस साहबान बैठ जाएं और इस मामले को देख लें। इसके ऊपर बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक। आप जुबैरी साहब, आपको याद होगा कि माजी की आपको याद होगा पीडीएम की हुकूमत शायद बन गई थी मेरे ख्याल में। उसके बाद आपको जो साबिका चीफ जस्टिस साहब थे उनके ऊपर एक बहुत बड़ा एक इल्ज़ाम लगाया जाता था कि ये हम ख्याल जजेस को ये साथ लेके बैठ जाते हैं, तो ये जो 5 प्यारों का बेंच नहीं बने, लार्जर बेंच बन जाए। मेरे ख्याल में वो आपको या पंजाब के अंदर इलेक्शन के हवाले से, केपी के अंदर इलेक्शन के हवाले से वो केस था, और मुजाहरे भी हुए, जलसे जुलूस भी हुए, और ये था कि फुल कोर्ट बेंच बैठा जाए। जाहिर है करते ना करते इस मामले के अंदर ये जो मौजूदा मामला है, सियासत किसी ना किसी साइड से इन्वॉल्व होगी हुई है, तो डिमांड आ रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि फुल कोर्ट बेंच बैठ जाए और एक ही दफा सारे मामले को देखें और जो भी फैसला करना है, जो अगर गलत इल्जामात लगे हैं तो बिल्कुल सही है, जिन्होंने गलत इल्जामात लगाए हैं उनको सजा मिलनी चाहिए, इल्जामात ठीक है तो फिर जाहिर है वो तो क्या बात है खाबर गोमर साहब। जी मैं आता हूँ अच्छे साहब आपके पास। जी जुबैर साहब। ना आप आओ ना जाओ, मेरी आदत से सुन लिया। जी चौधरी साहब प्लीज। चौधरी साहब की सुन लें सर। आप जुबैरी साहब की मौजूदगी में तो वैसे ही यानी मतलब बात करना मुनासिब नहीं है, इतनी मोतबर हस्ती है हमारे साथ, और हमने इनको हमेशा करेक्ट बैलेंस और टू दी पॉइंट पाया, जब ये सदर थे उस वक्त भी और आज भी। हैविंग सेड दिस, भाई अब जब एक हाई कोर्ट पूरी की पूरी मासवाए चीफ जस्टिस के एक लेटर लिख दे, उसके बाद तो कोई उसमें यानी किसी और की कोई अथॉरिटी रह नहीं जाती माफ करना, उसके ऊपर यानी 100% अमल करने के अलावा आप उन पर हमले करने शुरू कर दे, वो जी वो उन्होंने गलत किया है। भाई तुसी कादी इंक्वायरी करवा रहे हो फिर? व्हाट काइंड ऑफ इंक्वायरी? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को सारे जजों को बिठा के इस मामले के और बाकी हाई कोर्ट में भी जो हो रहा है और जो सुप्रीम कोर्ट के साथ होता रहा है, वो सारे को इसको सामने लाना चाहिए। लेट द नेशन नो कि उनके साथ क्या हशर नशर होता है। मैं टोटली एग्री करूंगा गुलाम हुसैन साहब के साथ कि जो ये हो रहा है बिल्कुल सही है। वो 6 जजेस हैं, वो पूरा हाई कोर्ट एक बात कह रहा है सिवाय मां सवाए चीफ जस्टिस के कि ये हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ ही हो रहा है, इस तरह से इंटरफेरेंस हो रही है। आप उसकी इंक्वायरी किसी ऑफिसर से कराएं या क्या, बड़ी अजीब बात सी होगी। तो अब ये देखना है कि चीफ जस्टिस साहब इसमें क्या मुरतब करते हैं, क्या तरीक़ाकार करते हैं, क्योंकि आई एम श्योर इसमें बहुत सारी एप्लीकेशंस भी आएंगी लोगों की जो इसमें हिस्सा बनना चाहेंगे, कि ताकि वो आके बताएं कि इसमें कि बाकी चीज़ों में क्या हो रहा है। और भी बार एसोसिएशन, बार काउंसिल्स हैं जिनका स्टेक है पूरे मुल्क में, जो इस जिद्दोजहद में आज़ादी दिया की आज़ादी के लिए उन्होंने अपनी जिद्दोजहद की ओवर द पीरियड, तो इस तरह से तो अंडरमाइन नहीं करेंगे। हामिद खान ग्रुप तो शायद पूरा का पूरा मुखालिफ है, मतलब जितनी भी बार काउंसिल जो जीती हुई हामिद खान ग्रुप सारा का सारा एक तरफ खड़ा हो गया है। ये बात तो ठीक कह रहे हैं आप साहब।
جی بالکل ٹھیک ہے آپ یہ بات کر رہے ہیں، لیکن آپ دیکھیے کراچی بار ایسوسی ایشن جو ہے وہ حامد خان کا گروپ نہیں اسے لیڈ کرتا، وہ انڈیپینڈنٹ گروپ کے صدر ہیں وہاں کراچی کے، کراچی بار ان کا آج کا آپ وہ دیکھ لیجئے، وہ انہوں نے بھی کہا ہے کہ اس پہ کیا ہونا چاہیے، انہوں نے ویلکم کیا ہے۔ آپ پوری بار کاؤنسل، بہت ساری بار ایسوسی ایشن ہیں، ذرا ان کے آپ پڑھ لیجیے حسن صاحب، ایک دو پڑھ کے پاکستان بار کونسل، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن بھی، سندھ ہائی کورٹ بار کا حامد خان۔ آپ زبیر صاحب یہاں پہ دیکھیں سوال یہ ہے نا، دیکھیں اس کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون کی اپنی رائے ہے جو حکومت ہے، پیپلز پارٹی کی اپنی رائے ہے جو ہے تحریک انصاف کی اپنی رائے ہے، باقی اور جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں یا بار کونسلز ہیں وہ حزب بقدر جس کے اندر جو نظریے والے وہاں بیٹھے ہیں وہ اس کے اوپر ایک پریس جو کانفرنس ہے یہ ایک پریس ریلیز ایشو کر رہے ہیں۔ معاملہ ہے اس وقت عدلیہ کی آزادی کا، بالکل صحیح، یہ گروپ کا نہیں ہے کہ گروپ کیا، مطلب 6 حاضر سروس ججز صاحبان نے ایک لیٹر لکھا ہے اور اس کے اوپر انہوں نے ود ان جو ایک ان کا جو طریقہ کار ہے، پہلے آپ نے وہ چیف جسٹس صاحب کے پاس گئے، اس کے بعد سپریم جوڈیشل کونسل کے پاس گئے، کوڈ آف کنڈکٹ کی بات کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں اپنی عدالت کے سامنے۔ تو یہ سیاست کو ہم کیوں اس کے اندر زیادہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں اور آنی چاہیے؟ یہ بارز ہیں یا باقی ہیں وہ کرتے ہیں، یہ تو ایک کلی طور پر آئینی اور قانونی معاملہ ہے۔ آپ دیکھیے ابھی بات ہو رہی تھی کہ جی وہ تصدق جیلانی صاحب پہ ٹرولنگ شروع ہوئی اس لیے وہ ہٹ گئے، آپ دیکھیے کہ وہ انہوں نے اپنے خط میں اس چیز کا کوئی ذکر نہیں کیا، انہوں نے اس کے لیگل حوالے دیے کہ اس وجہ سے وہ اس کمیشن میں نہیں ہو سکتے، اور وہ جو خط 300 جنہوں نے ابھی انہوں نے بات کی نا، وہ بات کی وہ 300 وکلا جنہوں نے خط لکھا، انہوں نے حسن صاحب نے کہا کہ پتہ نہیں وہ کیا ہے، ان میں ان کے بیٹے صاحب شامل ہیں، وہ سائن نہیں ہے سر ان کے، میں نے پوچھا ہے کہتے ہیں سائن نہیں کیے بیٹے نے، نام اس کا یوز ہوا ہے۔ اچھا حیدر نقوی صاحب، لیکن جو بات ہو رہی ہے فل کورٹ کی، آپ بات کر رہے تھے فل کورٹ، اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ پچھلی دفعہ بھی ڈیمانڈ ہمیشہ بندیال صاحب کے زمانے میں ہر ایسوسی ایشن بار کاؤنسلز آ کے ہمیشہ کھڑے ہو جاتے تھے کہ جی فل کورٹ بنائے تاکہ ہم خیال ججز کا امپریشن نہیں جانا چاہیے، تو ابھی بھی فل کورٹ بن جائے تو کیا حرج ہے؟ پوائنٹ از دیٹ کہ ایک بات اٹھی کہ جی پھر اس کی اپیل کہاں ہوگی، کیونکہ اب تو اپیل کا حق ہے اس قانون کے تحت، تو پھر اس کی اپیل کہاں جائے گی؟ تو پھر انہوں نے کہا کہ جی آخر اور یہ جو پریکٹس ہے پروسیجر پہ جو پورے فل کورٹ نے فیصلہ کیا اس کی اپیل بھی تو کہیں نہیں گئی، تو یہ ابھی اس لیے ڈیمانڈ ہو رہی ہے کہ ہر جج آ جائے، معاملہ اتنا سیریس ہے۔ زبیری صاحب جی سر، جی صاحب، جی محترم مجھے یہ بتائیں، یہ جو وفاقی کابینہ ہے اگر وہ 6 ججوں کے اوپر حملہ کرتی ہے کہ جی یہ غلط ہے تو ان کو تو کچہرے میں کھڑا کرے، بلائے وزیر اعظم کے اور اس کے وزیروں کو، وہی تو تماشا لگایا ہوا ہے۔ آپ 6 جج ہیں، ان کے لیٹر کے اوپر کہہ رہے ہو کہ ہم تو اس کو نہیں مانتے، لیکن انکوائری کروا لیتے، کیا مطلب ہے؟ آپ غلام حسین صاحب آپ دیکھیے یہ جب مئی میں انسیڈنٹ ہوا ہے 2023 کا جو ذکر ہے، اس میں پرائم منسٹر کون تھے؟ یہی تھے۔ اس وقت لا منسٹر کون تھے؟ اعظم نذیر طاہر صاحب تھے۔ تو معاملہ وہ تو بات یہ ہے کہ ججز کا کام جو ہے نا نوٹس دینا ہوتا ہے، کنٹمپٹ پروسیڈنگ انیشیٹ کرنا ہوتا ہے، یہ خط لکھنا۔ بہت شکریہ زبیری صاحب، وقت دینے کا۔ ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جانا ہے، بریک کے بعد جو ہے نقوی صاحب سے میں پوچھوں گا کہ ظاہر ہے حکومت اس کے اندر پارٹی ہے اور حکومت کی کے حوالے سے بھی چوہدری صاحب نے یہ سوال کیا، نقوی صاحب کی کیا رائے اس کے اوپر بات کریں گے آفٹر بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، جو آپ کو یاد ہوگا کہ پرائم منسٹر مودی اب نئے الیکشن کی طرف جا رہے ہیں اور مشکلات کا ان کو کافی زیادہ سامنا ہے، وہاں پہ ایک اتحاد بن گیا ہے، اس کا نام انڈیا رکھا گیا ہے، آل انڈیا جو ساری پولیٹیکل پارٹیز ہیں حزب اختلاف کی، انہوں نے جناب اعلیٰ کے ایک الائنس بنا لی ہے۔ آج کل آپ نے دیکھا وہ کیجریوال کو انہوں نے جو دلی کے چیف منسٹر ہیں ان کو بند کر دیا ہے۔ ابھی نئی خبریں یہ آ رہی ہیں کہ سری لنکا کے اندر جو ہے کچھ معاملات ہیں، ان کے ساتھ کوئی چل رہے، کوئی فالس فلیگ آپریشن کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں اور میڈیا کے اوپر اس طرح کی رپورٹنگ ہو رہی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا پچھلے جب الیکشن سے تو پاکستان کے ساتھ انہوں نے ایک فالس فلیگ آپریشن کر دیا تھا، تو یہ ہر گزرتے دن کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو انڈین پرائم منسٹر ہے ان کے اندر اضطراب بڑھتا جا رہا ہے۔ نقوی صاحب آپ کے پاس میں آتا ہوں، ہاؤ ڈو یو سی وہاں پہ الیکٹورل بانڈز کا ایک بہت بڑا آپ نے دیکھا اسکینڈل بریک ہوا ہے اور اس کے اندر یہی بتایا گیا جو انڈین کارپوریٹ سیکٹر ہے اس سے وہ پیسے لے رہے ہیں اور وہ پیسے استعمال کر رہے ہیں اپنی یہ انتخابی جو جنگ ہے اس کو جیتنے کے لیے۔ آپ پرائم منسٹر مودی کو ایک دفعہ پھر وہاں پہ الیکشن جیتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں انڈیا کی پوری سیاست جو ہے وہ بالی ووڈ اسٹائل میں چلتی ہے، جس طرح بالی ووڈ کی فلمیں بنتی ہیں جس میں نہ ہونے والی چیزوں کو وہ پاسبل کر کے دکھاتے ہیں، ناممکن چیزوں کو، اسی طرح انڈیا کی سیاست ہے۔ یہ فالس فلیگ آپریشن کی جو آپ نے بات کی سری لنکا کے حوالے سے، یہ انڈیا کا ایکچولی طریقہ واردات ہے پوری دنیا میں۔ یہ فالس فلیگ آپریشن کرتے ہیں اور زیادہ تر اس طرح کے فالس فلیگ آپریشنز میں وہ پاکستان پہ الزام لگاتے ہیں، کیونکہ
بی جے پی کا جو سب سے بڑا ہتھیار ہے وہ پاکستان مخالف بیانیہ، اسلام مخالف بیانیہ بیچنا ہے، اور اسی کی بنیاد پر وہ ووٹ لیتی ہے، اسی کی بنیاد پہ جیتتی ہے، اور اسی کی بنیاد پر حکومت کرتی ہے۔ تو یہ ساری جو آپ نے بیان کی، یہ سب کچھ انڈیا بالی ووڈ اسٹائل میں اپنی ریاست کو اور اپنی حکومت کو چلاتا ہے۔ جی اچھا حسن ایوب صاحب، آپ بھی تھوڑا بہت اسی کے اوپر نظر رکھتے ہیں، انڈین پالیٹکس کے اوپر، تو وٹ ڈو یو تھنک یہ جو موجودہ حالات بنے ہوئے ہیں، کچھ خبریں یہ بھی آ رہے ہیں کہ وہ پاکستان کے ساتھ بھی کچھ مستی کے دیر از اے چانس، سو وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل اینڈ کیپ آور گارڈز ہائی انڈیا کے حوالے سے؟ دیکھیں، ہندوستان نے ریاستی دہشت گردی شروع کی ہوئی ہے دنیا بھر میں، تو لہٰذا ان سے اس بات کی توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ پاکستان میں، سری لنکا میں، ایون بنگلہ دیش میں بھی کوئی ایسی چھیڑ چھاڑ کر دیں۔ حالانکہ بنگلہ دیش میں بھی انہوں نے اپنی ڈومیننس تو رکھی ہوئی ہے، اور تھرو تامل ٹائیگرز انہوں نے سری لنکا کے اندر تو کتنا عرصہ جو ہے وہ حالات خراب رکھے، لیکن پھر بعد میں پاکستان کی مدد سے یا سم ہاؤ پاکستان نے سپورٹ کیا اس کو، تو آج سری لنکن جو حکومت ہے وہ مستحکم بھی ہے، اور جو ان کی اندر جو انسرجنسی تھی وہ ختم ہو چکی ہے۔ تو بنیادی طور کے اوپر کوئی تعجب نہیں ہوگا اگر ہندوستان کو ایسا کرے۔ بی جے پی ایک اس قسم کی جماعت ہے جو کہ ایکسٹریمسٹ ہے، تو وہ اپنے عزائم اور اپنے سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے۔ انڈین پاپولیشن اس حوالے سے کافی اب اپنی آنکھیں کھول کے رکھے ہوئے ہیں، انتخابات شروع ہونے جا رہے ہیں اس مہینے کے آخر کے اوپر، وہ 2-3 مہینے ان کے چارو رہتے ہیں، جاری رہتے ہیں سارے ان کے انتخابات۔ دیکھیں گے کیا رزلٹ نکلتا ہے، انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔